11 कुरान शिफाई आयात से हम सर से लेकर पैर तक, जी हम सर से लेकर पैर तक हर बीमारी का इलाज अभी इंशाअल्लाह जानने वाले हैं। जिन लोगों को ये यकीन है कि कुरान शरीफ शिफा देगा और ज़रूर देगा, ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ उन लोगों के लिए। मेरा ये ईमान है कि जिसको कुरान शरीफ शिफा नहीं देता उसको दुनिया की कोई ताकत शिफा नहीं दे सकती। मैं डॉक्टर फहद अतानी रोशनी वाला, आपका रूहानी मौलिज, आपका रूहानी उस्ताद फ्रॉम roshnicenter.com। तो फिर आइए सीखते हैं। अल्लाह ताला ने दुरूद पाक के सदके हमारे ख़ानदान को ये बख्शिश और की करामत दी है कि हम जब कुरान पाक को खोलते हैं तो कुरान पाक खुद ही अपने अंदर छुपे हुए राज हमें खोल खोल कर बताता है। सबसे पहले जिस्म के सबसे ऊंचे हिस्से पर यानी कि सर पर हाथ रखेंगे और पढ़ेंगे कुरान पाक की ये शिफाई दुआ। सूरे आले इमरान आयत 134, वल काज़िमीनल ग़ैज़ वल आफ़ीना अनिन नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। आपके जिस्म में जहाँ कहीं भी जो कोई भी बीमारी है उसकी आप नीयत तो ज़रूर करेंगे, लेकिन सबसे पहले आप सर पर दम जब करेंगे उसकी नीयत आप नोट कर लीजिए। करना यह है कि आपको पूरे जिस्म के अंदर सर से लेकर पैर तक जहाँ कहीं भी बीमारी है उसकी नीयत करनी है, और ये नीयत करनी है कि ऊपर से लेकर नीचे तक अब तवानाई जो है वो जा रही है उस खराबी को दूर करने के लिए जो बीमारी आपको परेशान कर रही थी। अब हम दम करेंगे इंसानी जहन पर, थोड़ा सर से लेकर फिर हम दिमाग की तरफ आएंगे। दिमाग ही है जो अल्लाह ताला ने इंसान को दिया है, जो कि जानवर के पास जिस्म भी होता है, रूह भी होती है। इंसान के पास जिस्म, जहन और रूह तीनों चीज़ें होती हैं, जिसकी वजह से वो आम तौर पर अशरफुल मखलूक़ात कहलाता है। कहते हैं कि लाइफ इज़ ऑल अबाउट मेकिंग राइट डिसीजंस। जो गलत सही और सही गलत के दरमियान जाके फंस जाते हैं, गुस्सा चिड़चिड़ापन जिनको बहुत ज़्यादा होता है, उनको ये दुआ ज़रूर पढ़नी है। जिन बच्चों के या बड़ों के बार बार लड़ाई झगड़े रहते हो, याददाश्त कमज़ोर रहती हो, पहले जो है वो लड़ाई झगड़ा करते हो, बाद में अफसोस करते हो कि यार क्यों दिमाग बार बार गर्म हो जाता है, फोकस नहीं हो, विल पावर नहीं हो, डिटर्मिनेशन नहीं हो, लाइफ के अंदर जो है वो एक सही सिमत का तयन नहीं कर पा रहे हो, घर वाले कह कर थक जाए, डू व्हाट यू कैन, डू व्हाट यू कैन, कोशिश करते करते थक जाए बेचारे, नहीं कर पाते, नहीं कामयाब हो पाते, अल्लाह ताला पे भरोसा करके कुरान पाक की पढ़ेंगे ये दुआ सर पे हाथ रख कर। सूरह राद आयत 28, अल्लज़ीना आमनु व तत्मईनु कुलूबुहुम बिज़िक्रिल्लाह अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब। कुरान पाक में दी गई इन तमाम शिफाई दुआओं को पढ़ने का तरीक़ेकार भी साथ साथ आप नोट कर लीजिए। सीधे हाथ पर आपकी जितनी भी उम्र है, जितनी मरीज़ की या तो उम्र है, कोई अगर दम करना चाहे तो वो भी कर सकता है, मरीज़ खुद चाहे खुद को दम करना तो भी ठीक है। करना क्या है कि जितनी आपकी उम्र है उतनी बार आपको सीधे हाथ पर पढ़कर वो दुआ दम करनी जो मैंने आपको अभी सिखाई कुरान पाक की दुआ। अच्छा, अब जिगर पर, मैदे पर, जहाँ कहीं भी पूरा आपको सिखा रहे हैं पूरी बॉडी के हिसाब से, वहाँ पर आपको हाथ रख लेना है। रखने के बाद आपको दूसरे हाथ से अब दुरूद शरीफ भी पढ़ना है और उस पर हाथ रख के उतनी बार जितनी आपकी उम्र है उल्टे हाथ को रखने के बाद आपको दुरूद शरीफ पढ़ना, ताकि उसकी तासीर कुरान पाक की दुरूद पाक के सदके आपको मिलती रहे, वो सारी की सारी तवानाई आपकी बॉडी में जज्ब होती रहे और अंदर जाकर उस खराबी का इलाज कर दे। जब ये दुआएं पढ़ रहे होंगे ना और फिर साथ साथ दुरूद शरीफ भी पढ़ेंगे ना, तो साथ ही साथ एक छोटी सी आपको एक नीयत बता रहा हूँ, ये कर लीजिएगा। कुरान ने जो कहा वो होकर रहेगा, जो ना था नसीब में वो भी मिलेगा। एक बार रख कलाम सामने और दुरूद पढ़, फिर मांग, जो मांगा है तूने वो मिलकर रहेगा। अब हम आते हैं ऊपर से, फिर जहन से, फिर नीचे हम आते हैं आंखों की तरफ। दोनों हाथों के ऊपर ऐसे करके आपको पढ़ने की दुआ भी मैं आपको सिखाऊंगा। पहले समझ लीजिए एक छोटी सी बात, कॉर्ना, आइरिस, लेंस, प्यूपिल, ऑप्टिक नर्व और रेटिना, पूरी आंख में जहां कहीं की जो कोई भी खराबी हो, इस वीडियो को मैं बहुत मुश्किल, बहुत ही कॉम्प्लेक्स बना सकता था। आप लोग पूरी वीडियो देख लेते हैं, बाद में कहते हैं कि जो कहा है डॉक्टर साहब ने वो कहा तो खैर सही होगा, लेकिन समझ में कुछ भी नहीं आया। सीधी सीधी बात समझ लीजिए। अब सादा अल्फाज में बताने की कोशिश कर रहा हूँ जहाँ तक हो सके। आँखों की कमज़ोरी हो, चाहे आँखों की जलन हो, आशोब चशम हो, चाहे आपके भैंगापन हो आँखों में, चाहे दूर की नज़र कमज़ोर हो, चाहे करीब की नज़र कमज़ोर हो, आँखों पे इस तरीके से हाथ रखना है और पढ़नी है कुरान पाक की ये शिफाई दुआ। सूरह माइदा आयत 17, वल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्दि वमा बैनहुम
यखलुकु मयशाअ वल्लाहु अला कुल्लि शैइन कदीर। पहले भी एक बार मैंने आंखों के लिए कोई वज़ाइफ वगैरह बताए थे, लोगों ने कमेंट्स के अंदर जाके मुझे उल्टी सीधी बातें सुनाना शुरू कर दी थी। लोगों के लिए बहुत कुर्बानी दी है मैंने, अल्हम्दुलिल्लाह 24-24 घंटे जागता हूँ। तो आपको किसी को आते हैं हज़ार नाम लोगों के रोज़ाना की लिस्टों में आकर, कभी किसी के पास आते हैं? कभी नहीं आते किसी के। कोई हज़ार फ़ोन, किसी के हज़ार ईमेल है, हज़ार व्हाट्सएप आते हैं, किसी के पास नहीं आ रहे। मैं लोगों के लिए 24-24 घंटे जागता हूँ, इसलिए मेरी आंखों के ऊपर नंबर है। जब भी आंखों की बात करता हूँ, लोग सामने से उल्टे सीधे कमेंट करते हैं, बराए मेहरबानी उल्टे सीधे कमेंट हाथ जोड़ के कह रहा हूँ मत किया करें। आंख से नीचे फिर आ जाइए फटाफट से, फिर नाक की तरफ ऐसे करके दोनों हाथों से नथनों के पीछे आपको पकड़ना है नाक को, और कुरान पाक की पढ़नी है ये दुआ। सूरह बनी इसराइल आयत 80। रब्बी अदखिलनी मुदखला सिद्दीक़िन व अखरिजनी मुखरजा सिद्दीक़िन वजअलनी मिन लदुनका सुल्तानन नसीर। नज़ला आपका तर हो या खुश्क, नज़ला अंदर गिरता हो या बाहर आता हो, सांस हो, दमा हो, डस्ट एलर्जी हो, कोई बीमारी हो, उसकी नियत कीजिए और कुरान पाक की जो दुआ आपको बताई गई है उससे अपने आप को दम करें और शिफा हासिल करें। फिर और नीचे आएंगे और रखने का तरीका हाथ नोट कर लीजिए। ऐसे मुंह पर आपको हाथ रखना है और ये यहाँ तक आपको गले को पूरे के पूरे हिस्से को अपने हाथ से कवर करना है। कमज़ोर दांत हो, मुंह में छाले हों या ज़बान में लुकनत हो, मुंह में कैंसर हो, थ्रोट इन्फेक्शन हो, मुंह में छाले हों, चाहे ग्लैंड्स का कोई इशू हो, टॉन्सिल्स का कोई इशू हो, चाहे थायराइड ग्लैंड जो है वो बढ़ा हुआ हो, मुंह से मुताल्लिक किसी के साथ कोई भी तकलीफ हो, मुंह और गले से मुताल्लिक कुरान पाक की ये दुआ पढ़े और अल्लाह ताला से शिफा मांग ले। सूरह स्वाद आयत 34। वलकद फतन्ना सुलैमाना व अलकैना अला कुर्सिय्यिही जसदन सुम्मा अनब। बहुत सारे लोग हैं जो मुझसे बहुत दूर हैं, या तो उनकी इस वजह से नहीं बेचारे मुझसे मुलाकात कर पाते हैं, ना अपनी बात पहुंचा पाते हैं, या उनके पास बेचारों के पास पैसे नहीं है। वैसे हमने $1 डे का डायरेक्ट पेड कंसल्टेशन का सिलसिला शुरू किया roshnisin.com में। अगर आप चाहते हैं कि आपका ₹1 भी खर्च ना हो, आपकी बात मुझ तक पहुंच जाए, दुआ में नाम शामिल हो जाए, इस्तिखारा करवाना है, अपना मसला बयान करना मुकम्मल तफसील के साथ, अपना मोबाइल फ़ोन उठाइए, roshnicenter.com पे जाइए। शुरू में उसके अंदर पहले जो है $1 डे का सिलसिला बताया गया था, फिर उसके बाद दवाएं हैं बहुत सारी, खरीद लेंगे तो अच्छी बात है, नहीं खरीदे तो अच्छी बात है, नहीं तो कोई बात नहीं। स्क्रॉल डाउन कीजिए, सबसे आखिर में चले जाइए roshnisin.com के पेज पर, सबसे आखिर में चले जाइए। वहाँ जो दिल में आए, जो आपको दिल चाहे, सब चीज़ जाके लिखिए। मैं पूरा दिन उसकी मॉनिटरिंग खुद करता हूँ। जाइए, ज़रूर जाइए और मुझ तक पहुँचाइए आपको जो कुछ भी पहुँचाना हो। लाइक करें ना करें मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, आपके सब्सक्राइब करने से मेरा घर नहीं चलता। बस सिर्फ और सिर्फ एक काम कर लिया करें, दुआ में अपना नाम ज़रूर शामिल करवा करें, अपना नाम अपने मुल्क और शहर के नाम के साथ लिखें, ताकि मुझे पता चले आप कौन हैं और कहाँ हैं। और इन बातों को उन लोगों तक ज़रूर पहुँचाएं जिनको आपसे ज़्यादा इन बातों की ज़रूरत है। फिर और नहीं चाहिए, और अपने दोनों हाथ अपने सीने पर रख कर अल्लाह ताला के नूर को, करम को, फजल को, उस तवानाई को अपने सीने में समाने के लिए, बीमारियों के शिफा के लिए कुरान पाक की पढ़ेंगे ये दुआ। साथ ही साथ नियत भी कर लेना, चेस्ट पे कंजेशन हो, पेन हो, ब्रेस्ट कैंसर हो, चाहे खुराक की नाली सुकड़ रही हो, डॉक्टरों ने चाहे आपसे ये कहा हो कि 20% या 30% से दिल काम कर रहा है, या शरियानें जो हैं वो दिल की सुकड़ रही हों, हार्ट के मसल्स कमज़ोर हों, किसी बड़े के या किसी बच्चे के, दिल का वॉल्व लीक हो या दिल में सुराख हो, ये दुआ कुरान पाक की पढ़ लीजिए, शिफा आपका इंतज़ार कर रही है। सूरह नूह आयत 12। वयुमदिदकुम बिअम्वालिन व बनैना वयजअल लकुम जन्नातिन व यजअल लकुम अनहारा। अपने गुमान को, अपने यकीन को, अपनी उम्मीद को ईमान की हद तक मजबूत कर लीजिए कि अभी शिफा आपको मिलने वाली है। इस वीडियो के अंदर मैं जो कुछ भी बता रहा हूँ बहुत अहम है, आखिर तक, शुरू से लेकर आखिर तक पलट कर देखिएगा, उन लोगों तक पहुँचे, ढूंढिए, सोचिए किन को इन बातों की ज़रूरत है। अपने ईमान को मजबूत कर लीजिए, कुरान पाक की तरफ मरकूज़ कर लीजिए, शिफा मिलने वाली है, आने वाली है आसमान से। बस बार बार कह रहा हूँ, जो लोग इधर उधर भटकते हैं अक्सर उन्हीं के काम मटकते हैं। ग़िज़ाइयत देती नहीं ग़िज़ा, दवा देती नहीं शिफा, ऐसे ही नहीं लोग बीमार पड़ते हैं। क्योंकि रहमत हो, बरकत हो, शिफा हो या कोई भी हो, आसानी मिलकर रहेगी, क्योंकि शिफा के सारे ही रास्ते आसमान से उतरते हैं।
فوڈ الرجی ہو، ورم ہو، زخم ہو، جلن ہو، السر ہو، کھانے کے بعد بھاری پن ہو، بدہضمی ہو، گیس ہو، بادی ہو، بس آپ نے گھبرانا نہیں ہے۔ بس جائیے پوچھئے قرآن پاک سے کہ کیا پڑھوں اور میرا پیٹ ٹھیک ہو۔ غذا سے غذائیت نہیں ملتی یا خوراک نہیں چلتی تو سیدھا ہاتھ رکھیں گے اپنے جگر پر، اپنے معدے پر، اور پڑھیں گے قرآن پاک کی یہ شفائی دعا۔ سورہ قصص آیت 85، ان الذی فرض علیک القرآن لرادوک الی معاد۔ آنتوں کی بیماریوں کے حوالے سے بہت سے لوگ سوالات کرتے رہتے ہیں۔ آنتوں پر ہاتھ رکھیے اور آنتوں کی بیماریوں کی شفا کی نیت نوٹ کر لیجئے۔ پورا دن بھر ہم جو کچھ بھی کرتے ہیں نا، یہ آنتوں کے ذریعے سے ہی توانائی ہے جو ہمارے ہر فنکشن کو پرفارم کرنے کے لیے جو توانائی چاہیے ہوتی ہے وہ آنتوں کے ذریعے سے ہی ہم تک پہنچتی ہے۔ غذا کی سختی ہو، قبض ہو، گیس ہو یا آنتوں کی خشکی ہو، اس کے لیے آپ پڑھیں گے قرآن پاک کی یہ دعا۔ سورہ صافات آیت 76، وَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ۔ اپنی بات کے آخر کے اندر میں ساری بات آپ کو تفصیل سے بتاؤں گا کہ ایک آپ کو دم ہے جو کرنے کا طریقہ آپ کو بتاؤں گا، ایسے ہاتھوں کو ملا کر اس کے ذریعے سے پورے جسم کی تمام تر بیماریاں ہم انالائز کریں گے، ساری کی ساری نیگیٹو انرجیز نکال دیں گے، پازیٹیوٹی کے ذریعے سے، اللہ تعالیٰ کے کلام کی پازیٹیوٹی کے ذریعے سے ساری کی ساری بیماریوں کا علاج ہم کریں گے انشاءاللہ۔ اب نوٹ کیجئے، ناف کے نیچے ہاتھ رکھ کر یورینری جو سسٹم ہے اس کے لیے، اور جو تولیدی جو نظام ہے، ریپروڈکٹیو سسٹم ہے، ان کی جو خاص بیماریاں ہیں اس کا علاج ہم اللہ تعالیٰ سے کیسے مانگیں گے؟ کلام پاک کے صدقے۔ ناف کے نیچے ہاتھ رکھیں گے، لیکوریا ہو، اندرونی کوئی بھی ورم ہو، جلن ہو، کوئی بھی بیماری ہو جو کہ ناپاک کرتی ہو، مردوں کے اندر جریان ہو، کوئی بھی ایسی کوئی چیز ہو جو کہ جس سے وہم آئے، گمان آئے کہ شیطان آپ کو یہ ڈال دے کہ نماز کے قریب نہیں جا سکتے، اب آپ ناپاک ہو گئے ہیں۔ ناپاک کرنے والی جتنی بیماریاں ہیں، پیشاب سے متعلق یا تولیدی اعضاء کے جو کوئی بھی خرابی ہے، بیولادی کا ایشو ہے، اووریز اگر صحیح سے اگر ڈیولپ نہیں ہو رہی ہیں، یا کہ اگر ایگز اگر صحیح سے نہیں بڑھ رہے ہیں، اگر فالیکلز اگر صحیح سے نہیں بڑھ رہے ہیں، اسپرم کاؤنٹ اگر کوئی کم ہے، اگر کسی کا اسپرم کاؤنٹ اگر جلدی بول رہا ہوں اس لیے کہ اتنی لیندی ویڈیو ہے، اسپرم کاؤنٹ اگر کسی کا کم ہو، یا کوئی بھی ایزو اسپرمیا تک کی کوئی اگر بیماری ہو، یہ ٹیکنیکل تھوڑی سی بات ہو جائے گی، لیکن کوئی بھی چیز خرابی جس کسی بھی حد تک ہو، مردوں میں، عورتوں میں، اندرونی جو پوشیدہ بیماریاں کراتی ہیں ان کے لیے کلام پاک شفا دے گا، اس کی دعا نوٹ کیجیے۔ سورہ فرقان آیت 54، وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ مِنَ الْمَاءِ بَشَرًا فَجَعَلَهُ نَسَبًا وَسِحْرًا وَكَانَ رَبُّكَ قَدِيرًا۔ اب آتے ہیں ہم قرآن پاک کی 10ویں شفائی آیت کی طرف۔ اب کرنا یہ ہے کہ آپ کو اگر پیر اگر دبلے ہو رہے ہوں یا موٹاپے کی وجہ سے جسم میں گھٹنوں کے اوپر بوجھ پڑ کے گھٹنے خراب ہو رہے ہوں، یہ پورے پیروں میں جہاں کہیں بھی آپ دونوں ہاتھوں کو، پورے پیر تو ظاہر ہاتھوں سے بڑے ہوتے ہیں، تو آپ جہاں کہیں بھی آپ کی خرابی تو وہاں پر اپنی خرابی کے لحاظ سے آپ ہاتھ رکھ کے آپ قرآن پاک کی شفائی دعا کے ذریعے سے دم کر پائیں گے۔ گھٹنوں میں سے کڑ کی آواز آتی ہو، یا جوائنٹ جو ہے وہ ڈھیلے پڑ گئے ہوں، یا آپ کا جو پیروں کے جو گھٹنوں کے جو گودا ہے اگر وہ خشک ہونے جا رہا ہو، تو بس ہاتھوں کو وہاں رکھنا ہے خرابی کی جگہ پر اور پڑھنی ہے قرآن پاک کی یہ دعا۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 5، اولئک علی ھدی من ربہم وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ۔ اب جب آپ سر سے لے کر پیر تک تمام تر بیماریوں کا علاج کر پائے ہیں الحمدللہ، بس ایک بات ذہن میں رکھیے گا، پوری ایمانداری، پوری محنت، پوری ریسرچ ورک کے ساتھ آپ کے لیے میں ڈیٹا لے کے آتا ہوں، کوئی بھی بیکار کی ڈھیلی ڈالی کوئی بات نہیں ہوتی۔ اسی لیے ہماری جو ویڈیوز ہیں آج ہزاروں نہیں لاکھوں لوگ اپنے گھروں میں بیٹھے بیٹھے دیکھ رہے ہیں اور شفا کے راستے حاصل کر رہے ہیں۔ میں درمیان میں کہیں پہ کہا تھا کہ بھئی اب آخر کے اندر جو ہم دم کریں گے اس کے اندر ہم پوری باڈی کے اندر انرجی، پازیٹیو انرجی ہم انجیکٹ کریں گے، نیگیٹیوٹی کو صاف کریں گے، چاہے وہ شیطانی بیماری ہو، چاہے وہ کوئی بھی روحانی بیماری ہو، چاہے وہ جسمانی بیماری کوئی بھی ہو۔ قرآن پاک آپ کی جسمانی بیماریوں کا روحانی علاج دیتا ہے، یاد رکھیے اس چیز کو۔ صرف ہمیشہ دوائیں نہیں کھاتے رہا کریں، خود پر نہیں خدا پر بھروسہ کرنا سیکھیں۔ دونوں ہاتھوں کو ایسے رکھنا ہے
اور لیٹ جانا ہے. اب یہ لیٹ کر ہوگا تم دونوں ہاتھوں کو ایسے آپ ناف پر رکھیں گے. ناف پر رکھنے کے بعد آپ کو اس کی اینیمیشن پوری ڈیٹیلڈ آپ کو انشاءاللہ بنا کر دیں گے. وہ چیزیں ہم آپ کو بنا کر دے رہے ہیں جو آج تک کبھی کوئی میری صحیح سے کوئی آج تک جتنی بھی ویڈیوز آئی ہیں ان کی صحیح سے ڈھنگ سے کوئی کاپی بھی نہیں بنا پایا. ہاتھ دھیان رکھ لیجئے, دونوں ایسے رکھیں گے اور ناف پر ہاتھ رکھنے کے بعد دم کریں گے. قرآن پاک کی دعا یہ لکھ کر آپ کو بتا رہے ہیں. سورہ الانعام آیت 45. فَقُطِعَ دَبِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. یہ دعا پڑھیں گے اور سارے کی ساری انرجی پورے جسم کے اندر موو ہوتی جائے گی. بیماری آپ کے جسم سے آپ کو چھوڑتی چلی جائے گی. 11ویں قرآن پاک کی شفائے دعا میں آپ تک پوری ایمانداری کے ساتھ پہنچا چکا ہوں. آپ کا مجھ سے رابطہ ہونا اللہ تعالیٰ کی مرضی کے بغیر ممکن نہیں ہے. ہمیشہ دعا کرتا اللہ تعالیٰ سے اس شخص کو بھیجنا میرے پاس جس کے نصیب کی شفا تو نے میرے ہاتھ میں رکھی ہے. درود پاک کے صدقے اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ یہ باتیں میری زبان سے آپ تک پہنچے. تو سب سے پہلے آپ نیت کیجئے میرے روحانی بیٹے بیٹی ہونے کی. RRB جا کر روحانی بیٹے روشنی روحانی بھائی روشنی روحانی بہن روحانی بیٹا بیٹی ہونے کی آپ نیت کریں اور جا کے کمنٹ میں جا کے اپنا نام ضرور رجسٹر کروائیں. آج کل بڑے عجیب و غریب سے کمنٹس آنے لگیں گے ڈاکٹر صاحب نے داڑھی کا لگی کر دی. لوگ عجیب و غریب پتہ نہیں کس بحث میں لگے ہوئے ہیں. میں نے اپنے بچوں کے کہنے پر 7 سے 8 سال کے بعد داڑھی کو رنگ کیا. ہوئی شرعی لحاظ سے جو صحیح طریقہ ہے اسی مطابق ہی کیا جیسے عام طور پہ حضرات لوگ کرتے ہیں. لیکن پھر بھی اس ویڈیو کے اندر خاص طور پر اگر مجھے کسی میرے روحانی بیٹے بیٹی نے کہا کہ بھائی مجھے یہ سوٹ نہیں کر رہا ہے, مجھے سفید داڑھی ہی اگر رکھنی چاہیے تھی, تو میں رنگ لگانا چھوڑ دوں گا. اہم یہ نہیں ہے کہ ہم اور آپ کیا کر رہے ہیں, اہم یہ ہے کہ ہم دوسروں کے لیے کیا کر رہے ہیں. ہمیشہ کہتا ہوں کہ اگر جاننا چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہے یا نہیں ہے تو یہ دیکھ لیجئے اللہ تعالیٰ نے آپ کو کس کاموں میں دنیا میں لگایا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ اسی طرح خیر کی باتیں, کرم کی باتیں, فضل کی باتیں, دوسروں کے لیے فائدے کی باتیں ہمیں ایک دوسرے تک پہنچانے والا بنائے. اللہ تعالیٰ ہمیں خیر والا کرم والا بنائے. اللہ تعالیٰ ہمیں ایک دوسرے کے لیے فائدے کا باعث بنائے. اللہ تعالیٰ ہمیں بہت بہت روشنی پھیلانے والا بنائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ